वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़री नवाफिल अदा किए, मुल्की सलामती और खुशहाली के लिए दुआ की। वज़ीर आज़म आज मक्का मुकरमा में उम्रा अदा करेंगे। दौरा सऊदी अरब के दौरान वज़ीर आज़म की आला सऊदी हुकाम से मुलाकातें भी मुतवक्के। कराची के इलाके शाह लतीफ़ पुलिस का गुलशन बेनज़ीर में मुबैना मुकाबला, 2 डाकू हलाक, 1 जख्मी हालत में गिरफ्तार, 3 फरार हो गए। पुलिस ने हलाक और जख्मी डाकुओं से असलहा, मोटरसाइकिल और दीगर सामान बरामद कर लिया। पुलिस के मुताबिक 6 डाकू घर में वारदात के बाद फरार हो रहे थे कि पुलिस से मुकाबला हो गया। कराची में पाकिस्तान रेंजर सिंध और कस्टम इंटेलिजेंस की यूसुफ गोड बस टर्मिनल पर मुश्तरका कार्रवाई, स्मगलशुदा कपड़ा, सिगरेट और छालियाँ बरामद, तंबाकू, घरेलू सामान की अशिया, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम भी कब्जे में ले लिया गया। आम इंतखाबात की तैयारियां तेज, इलेक्शन कमीशन ने इब्तदाई हल्का बंदियों की फहरिस्त शाया कर दी। कराची की 3 सूबाई और 1 कौमी असम्बली की नशिस्त बढ़ गई। खैरपुर, सांगड़ और ठट्ठा की 1-1 सिंध असम्बली की सीट कम। ठट्ठा में अब सिर्फ 2 सूबाई असम्बली की नशिस्तें रह गई। कौमी असम्बली जनरल नशिस्तों की तादाद 266, 60 नशिस्तें खवातीन के लिए मुख्तस। पंजाब में कौमी असम्बली की 141, सिंध में 61, खैबर पख्तूनख्वा में 45 और बलोचिस्तान में तादाद 16 है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में कौमी असम्बली की 3 सीटें होंगी। नई हल्का बंदियों की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर 30 दिन 26 अक्टूबर तक मौजूद रहेगी। हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्त 30 नवंबर को जारी होगी। आम इंतखाबात जनवरी के आखिरी हफ्ते में होंगे। नई हल्का बंदियां नामंजूर, पीपल्स पार्टी का चैलेंज करने का ऐलान। सदर पीपल्स लायर्स फोरम की क़यादत में लीगल टीम तश्कील दे दी गई। कायम मुकाम सदर पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब ने राहील कामरान चीमा को ज़रूरी हदायत जारी कर दी। कहा तमाम ज़िले तंजीमें और टिकट होल्डर्स लीगल टीम से राब्ते करें। किसी कानूनी इमदाद की सूरत में पीपल्स लायर्स फोरम की टीम ताउन करेगी। महाजराई की बजाय रिफॉर्म्स को तरजीह दी जाए। मासी के असीर बनने से कुछ हासिल नहीं होगा, मुस्तकबिल बेहतर करे। नवाज शरीफ की पार्टी रहनुमाओं को हदायत। कहा इक़्तिदार में आकर कौमी मसालहती कमीशन बनाए और एहतसाब के अमल को आगे बढ़ाएं। इलाकाई अमन और मईशत से मुतल्लिक वाज़ेह हिकमत अमली तरतीब दी जाए। न्यूज़ लंदन में नून लीगी रहनुमाओं की बड़ी बैठक की अंदरूनी कहानी सामने ले आया। दूसरी जानिब नवाज शरीफ की 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आमद। शहबाज शरीफ आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। मरियम नवाज की ज़ेर सदारत जाती उम्रा में लीगी रहनुमाओं का मुशावरती इजलास। नवाज शरीफ के इस्तकबाल और जलसों के इनेकाद पर तबादला ख्याल किया गया। चीन पाकिस्तान का बेहतरीन और काबिल एतमाद दोस्त। पाकिस्तान और अमरीका चीन के दरमियान बढ़ती कशीदगी में किसी कैम्प का हिस्सा नहीं बनेगा। अनवारुल हक काकड़ का वाज़ेह पैगाम। पाकिस्तान की जानिब से जंगी सामान यूक्रेन को देने का इल्ज़ाम भी मुस्तरद। निगरान वज़ीर आज़म ने वाशिंगटन पोस्ट को इंटरव्यू देते हुए कहा किसी PTI कारकुन से जुल्म व ज़्यादती नहीं की गई। गैर कानूनी कार्रवाइयों में मुलव्वस अनासर को गिरफ्तार किया गया। अनवारुल हक काकड़ लंदन से सऊदी अरब पहुंच गए। गवर्नर मदीना शहजादा फैसल बिन सलमान ने इस्तकबाल किया। रोज़ा रसूल पर हाज़री और उम्रा की सआदत हासिल करेंगे। तहरीक इंसाफ उकला टीम के मेंबरान में फूट पड़ गई। रुकन कोर कमेटी शेर अफजल मरवत और शुएब शाहीन आमने सामने। शेर अफजल मरवत ने शुएब शाहीन एडवोकेट को PTI कानूनी टीम में वाहिद गद्दार करार दे दिया। अशोबे चशम का खतरनाक हद तक फैलाव। हुकूमत पंजाब का बड़ा इकदाम। आज से सरकारी और निजी स्कूल्स बंद करने का ऐलान। अब सोमवार को खुलेंगे स्कूल्स में छुट्टियों का इतलाक पूरे सूबे में होगा। आंखों से मुतासरा बच्चों को स्कूल आने की इजाज़त नहीं होगी। आशोबे चशम के बच्चों को मरकजी दरवाजे पर टीचर खुद चेक करेंगे। लाहौर में आशोबे चशम के मरीजों की तादाद 7578 तक जा पहुंची।
آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا پشاور کا دورہ، خواتین سمپوزیم اور صوبائی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں شرکت۔ جنرل سید عاصم منیر نے کہا خواتین نے پاکستان کی ترقی میں مثبت اور اہم کردار ادا کیا۔ خیبر پختونخوا کی خواتین نے دہشت گردی کے خلاف عزم اور بہادری کا ثبوت دیا۔ گاڑیوں کی امپورٹ کی آڑ میں حوالہ ہنڈی اور منی لانڈرنگ کے معاملے میں پیش رفت۔ FIA کمرشل بینک سرکل کراچی نے 4 گاڑیاں سیز کر دی۔ سیز کی گاڑیوں فروخت یا شو روم سے کسی دوسری جگہ منتقل نہیں ہو سکیں گی۔ FIA نے خالد بن ولید روڈ پر قائم مزید 5 شو رومز کو نوٹسز جاری کر دیے۔ پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن نے مالی سال 2022-23 کے مالی نتائج کا اعلان کر دیا۔ معاشی غیر یقینی صورتحال کے باوجود PNSC کو ریکارڈ منافع ہوا۔ مالی سال 2022-23 میں PNSC کو بعد از ٹیکس خالص منافع 30 ارب روپے کی ریکارڈ سطح پر پہنچ گیا۔ PNSC کے مطابق گزشتہ مالی سال PNSC کو 5 ارب 60 کروڑ کا منافع ہوا۔ اللہ کے نام پر دے دے بابا، پاکستانی گینگ دنیا بھر میں سرگرم، بیرون ملک گرفتار بھکاریوں میں 90% پاکستانی ہوتے ہیں۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی میں سیکرٹری اوورسیز کا انکشاف۔ عراقی اور سعودی سفیر ہمیں کہتے ہیں ان کی جیلیں بھر گئی۔ حرم میں پکڑے جانے والے جیب کتروں میں زیادہ پاکستانی ہیں۔ یہ زیارت پر بھیک مانگنے جاتے ہیں، بھکاری زیادہ تر عمرہ ویزے پر جاتے ہیں۔ جشن عید میلاد النبی کی آمد، شہر شہر نگر نگر تیاریاں عروج پر۔ مساجد، بازاروں، گھروں اور دکانوں پر چراغاں، شاہراہوں اور بازاروں میں لگائے گئے سٹالز پر شہریوں کا رش۔ مختلف مقامات پر محفل میلاد کا انعقاد۔ ادھر یمن میں جشن عید میلاد النبی کی انوکھی تیاریاں، شہریوں نے گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کو سبز رنگ کی لیزر لائٹ سے روشن کیا۔ بلوچستان کا علاقہ وڈ نو گو ایریا بن گیا۔ 40 دن سے 2 گروپوں میں مسلح تصادم، 5 افراد ہلاک، 12 سے زائد زخمی ہو چکے۔ پولیس حالات پر قابو پانے میں ناکام، لوگ گھر بار چھوڑ کر نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے۔ میڈیا پر خبریں چلی، لوگوں نے بارہا شکایتیں کی۔ صوبائی حکومت صرف زبانی جمع خرچ تک محدود۔ وزیر داخلہ میر زبیر جمالی کا کہنا ہے کہ حکومت صورتحال کی بہتری کے لیے کوشاں ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے کھلاڑیوں پر نوازشات کی بارش، معاوضوں میں 127 سے 202% تک اضافہ۔ PCB کا نئے سینٹرل کانٹریکٹ کا اعلان، 25 کھلاڑی شامل، بابر اعظم، محمد رضوان اور شاہین افریدی کی کیٹیگری A برقرار۔ کیٹیگری B میں فخر زمان، حارث رؤف، امام الحق، محمد نواز، نسیم شاہ اور شاداب خان کو شامل۔ ایمرجنگ کیٹیگری کو ختم کر کے سلمان علی آغا اور محمد حارث کی D کیٹیگری میں پروموشن۔ سائم ایوب بھی شامل۔ کپتان بابر اعظم کا سینٹرل کانٹریکٹ پر خوشی کا اظہار، کہتے ہیں یہ معاہدہ کھلاڑیوں کے کیریئر اور پاکستان کرکٹ کے لیے نایاب ثابت ہوگا۔ کرکٹ کے میگا ایونٹ میں جیت کا جذبہ لیے قومی کرکٹ ٹیم بھارت پہنچ گئی۔ حیدرآباد ایئرپورٹ پر شاندار استقبال، کھلاڑیوں کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے شائقین بےتاب نظر آئے۔ تصاویر بھی لی، شاہینوں کو سخت سیکیورٹی میں ہوٹل پہنچایا گیا۔ کھلاڑی آج ٹریننگ کریں گے۔ 18 رکنی اسکواڈ میں 3 ریزرو کھلاڑی بھی شامل۔ گرین شرٹس اپنا پہلا وارم اپ میچ 29 سپتمبر کو نیوزی لینڈ سے کھیلے گی۔ ICC ون ڈے رینکنگ میں بابر اعظم کی بادشاہت برقرار، بلے بازوں میں قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم سر فہرست، بھارت کے بیٹسمین شبمن گل دوسرے نمبر پر۔ وقت کم، مقابلہ سخت، امریکی حکومت تاحال بجٹ پر متفق نہ ہو سکی، شٹ ڈاؤن کا خطرہ بڑھنے لگا۔ صدر ٹرمپ کے حامیوں کی تمام مجوزہ بلوں کی مخالفت، جو بائیڈن انتظامیہ کے پاس بجٹ پر اتفاق کے لیے صرف 3 دن کا وقت رہ گیا۔ کراچی میں پاکستان تھیٹر فیسٹیول تمام رعنائیوں سمیت جاری۔ شادیاں صرف منتوں سے نہیں بلکہ قدیم رسم و رواج کے مطابق بھی ہوتی ہیں۔ تھر کی فرسودہ روایات سے متعلق ڈرامہ سے نو شرکاء نے خوب پسند کیا۔ فیسٹیول میں ہدایت کار ریحان شیخ نے طلباء کو اداکاری کے گر بھی سکھائے۔ ریحان شیخ کہتے ہیں اس طرح کی مزید سرگرمیاں ہونی چاہیے۔